जब उन्होंने ये कहा कि अगर आपको व्यूज ही हासिल करने थे तो आप अच्छे तरीके से हमारे साथ कोलैबोरेशन कर लेते। डॉक्टर अफान कैसर ने भी उनको बड़े तल्ख अल्फाज में जो है जवाब दिया। बाप पास खड़ा है और बहनें अपने हाथ आगे रखती हैं और घर का बड़ा दामाद हाथों को छू कर अंदाजा लगाता है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुबैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं अफान कैसर और इकरा कंवल यानी कि सिस्ट्रोलॉजी की जो इकरा कंवल है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सिस्ट्रोलॉजी यानी कि इकरा कंवल और अफान कैसर की जो लड़ाई चल रही है उसके बारे में बात करने जा रहे हैं और आपके सामने वो सारी चीज़ें रखेंगे, वो सारी हकीकतें रखेंगे जो आप शायद नहीं जानते। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि डॉक्टर अफान कैसर के हवाले से लोग ये कहते हैं कि डॉक्टर अफान कैसर हमेशा उस पर बात करते हैं जो चल रहा होता है। अगर तरबूज का सीजन शुरू हुआ तो उन्होंने तरबूज का एक शोशा छोड़ा और वो इतना ज़्यादा वायरल हुआ, लोग उनके खिलाफ हुए, लोगों का बिजनेस तबाह हुआ, हालांकि उसमें कोई हकीकत साबित ना हो सकी। उसके साथ साथ उन्होंने समोसे के हवाले से बात की। जब सर्दियां आई, समोसे के हवाले से लोग पराठा चाय और इस तरह के बहुत सारे व्लॉग्स आ रहे थे तो उन्होंने कहा कि ये तले हुए समोसे खाने से इंसान का जिगर, और इसमें हकीकत भी थी, लेकिन उन्होंने बात की और उसके बाद फिर वो वायरल हुए। पराठे के हवाले से बात हुई, बहुत सारी चीज़ों के हवाले से वो बात करते रहे। फिर उन्होंने जीले पर बात की। जीला एक नशा है जो खाने में जायज़ है। आपको पता है जीला लाहौर का एक फूड पॉइंट है, बहुत मशहूर है। उन्होंने उसके हवाले से बात की कि ये देसी घी और मलाइयाँ और मक्खन खिलाकर लोगों को बीमार कर रहा है। और आप सोचिए कि जिस बंदे को लोग इतना ज़्यादा पसंद करते हो उसके बारे में बात करना और फिर फेमस बंदे के हवाले से बात करना, इसका मतलब ये है कि वो खुद भी फेमस हो रहे थे। व्यूज़ आए उनके, नो डाउट, कोई शक नहीं। और जब उन्होंने उस पर बात की, तनकीद की, तो वो दुकान भी 10 दिन के लिए सील कर दी गई कि ये लोगों को बीमार कर रहा है, ठीक है, मलाइयाँ खिला कर, मतलब इस तरह का एक इशू आया। अब उन्होंने सिस्ट्रोलॉजी के हवाले से बात की तो उनकी बहुत सारी बातों के साथ मैं मुत्तफिक हूँ। अब क्यों हूँ वो मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ सिस्ट्रोलॉजी के हवाले। और अगर बात करें हम सिस्ट्रोलॉजी यानी कि इकरा कंवल और उनकी बहनों की, तो वो अपने व्लॉग्स में कुछ ना कुछ ऐसा दिखाती हैं, कुछ ना कुछ ऐसा करती हैं जिसकी वजह से लोग उन पर तनकीद करते हैं, लोग उनको नापसंद करते हैं। बहुत सारे लोग उनको चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो उनको नापसंद करते हैं, उन पर शदीद तनकीद करते हैं। डॉक्टर अफान कैसर ने भी उनको बड़े तल्ख अल्फाज में जो है जवाब दिया जब उन्होंने ये कहा कि अगर आपको व्यूज़ ही हासिल करने थे तो आप अच्छे तरीके से हमारे साथ कोलैबोरेशन कर लेते, आपको इस तरह की बातें करने की क्या जरूरत थी। तो अफान कैसर ने कहा कि मैं आप जैसी तागूती दुनिया जिसमें आप रहती हैं, तागूत, इसका तो आप सबको आजकल पता ही है तागूती किसको कहते हैं। वो कहते हैं कि जिस तरह की आप तागूती दुनिया में रहती हैं वहां पर मेरा रहना तो बड़े दूर की बात है, आना तो बड़े दूर की बात है, मैं वहां से गुजरना भी पसंद नहीं करता। वो कहते हैं कि जो लड़की, एक जवान लड़की अपने बाप से ये सवाल करती हो, क्या मैं बॉयफ्रेंड रख सकती हूँ, क्या मैं रात को 2-3 बजे पार्टी से वापस आ सकती हूँ, क्या मैं सिगरेट पी सकती हूँ, और इस तरह की बातें अपने बाप से जब वो कर रही थी तो ऑब्वियसली ये दोस्ती ही नहीं है बल्कि ये बेहयाई है। और एक और बात पर उन्होंने ये तनकीद की कि बाप पास खड़ा है और बहनें अपने हाथ आगे रखती हैं और घर का बड़ा दामाद हाथों को छू कर अंदाजा लगाता है कि मेरी बीवी का कौन सा हाथ है। और इससे क्या साबित होता है कि हाथों को टच करने से, फील करने से आपको पता चल जाता है। और दूसरा, वो कहते हैं कि ये क्या तरीका है कि एक लड़की जो है वो शादी वाले दिन व्लॉग्स बना रही है और कह रही है मुझसे लहंगा और मेकअप नहीं संभाला जा रहा और मैं आप लोगों के लिए व्लॉग्स बना रही हूँ, और अगले दिन वो गीले बालों में व्लॉग्स बनाती है और कहती है कि आपके यहाँ लोग ना अच्छे या बुरे काम को करने के बाद नहाते होंगे लेकिन हम तो रोज़ नहाते हैं। इस तरह की बात उन्होंने कही और उन्होंने कहा कि नहाना ना नहाना अलग बात है, लेकिन शादी की वेरी नेक्स्ट मॉर्निंग आप बाल गीले, और ये आप सभी को पता है कि ये हमारे यहाँ बहुत पुराना एक रिवाज है कि लड़की को स्पेशली कहा जाता है कि जब आप शादी के सुबह नहाएं तो अपने बालों को खुश्क करके बाहर आएं, गीले बालों के साथ बाहर ना आए, क्योंकि इससे क्या मैसेज जाता है ये तो आप सब भी बहुत अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन यहाँ मैं एक बात, जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा है कि अफान कैसर अक्सर उस बात पर, उस टॉपिक पर बात करते हैं जो चल रहा होता है, जिसमें कोई शक नहीं, वो हमेशा ट्रेंडिंग टॉपिक पर बात करते हैं और इसी वजह से व्यूज़ भी आते हैं और वो फेसबुक, सोशल मीडिया पर ट्रेंड भी कर रहे होते हैं। लेकिन ये जो बातें उन्होंने की है ना, इसमें कोई शक नहीं कि जो कुछ वो दिखाती हैं, जो कुछ वो कर रही हैं, वो बच्चियां जो उनको फॉलो करती हैं वो उनसे कुछ अच्छा सबक नहीं ले सकती। और बहुत सारी लड़कियां यूं करके तस्वीरें बना रही होती हैं। तो मैं पूछता था ये क्यों लड़कियां यूं करती हैं, और बहुत सारी और चीज़ें जो कि ये व्लॉगर्स करती हैं। तो मैं बड़ा हैरान होता था कि यार ये इस तरह के काम क्यों करती हैं।
اور اس کے بعد میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ دیکھیں سسٹرالوجی یعنی کہ اقرا کنول اور یہ باقی جتنی بھی بہنیں ہیں ان کو کسی بھی چیز کا فرق نہیں پڑے گا، وہ کسی طرح کا بھی ولاگز بنا سکتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کیونکہ اقرا پہلے شوبز میں رہی، پہلے وہ نعت خوان تھی، پھر سنگر بننا چاہتی تھی، پھر سنگر وہ نہیں بن پائی۔ بہت سارے ایسے شوز جس طرح آپ نے دیکھے ہوں گے، شوز میں بیٹھی ہوتی ہے ایک لڑکی جو گنگناتی ہے ڈی جے کے طور پر، وہ بھی وہ کر چکی ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے بہت ساری ٹیلی فلمز میں بھی کام کیا، یہ جو یوٹیوب کے لیے ہوتی ہے، اور ایک ایسی فلم جس میں انہوں نے طوائف کا بھی کردار ادا کیا ہے۔ اب آپ سوچیں کہ مطلب ان کو تو فرق نہیں پڑنا۔ اب جب یہ سب کچھ مل گیا ہے تو اب تو ان کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے نا، اب تو آپ کو ایسا کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اپنے والد سے الٹے سیدھے سوال کریں، یا پھر آپ کا شوہر جو ہے وہ آپ کے حوالے سے کوئی ایسی بات کرے، مطلب آپ گیلے بال دکھائیں اپنا ویری نیکسٹ ڈے اور کچھ کیا ہے نہیں کیا ہے۔ میں مطلب اس طرح کی باتیں مجھے کرنا اچھا بھی نہیں لگتا، خیر مجھے ذاتی طور پہ زیب نہیں دیتا۔ لیکن اگر آپ یہ بات سوچیں کہ یار جب آپ اس طرح کی چیزیں کریں گے تو لوگ آپ پر تنقید کریں گے۔ اقرا کنول آپ نے بہت سٹرگل کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ سٹرگل کرنے کے بعد جب ایک نام بن جاتا ہے، میں نے جیسے ابھی ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سارہ خان جو پاکستان کی بہت بڑی ایکٹریس ہے، دیکھیں جب وہ آئی تھی انہوں نے ولگر کپڑے پہنے ایک دو شوٹس میں، لیکن ان کا نام بن گیا۔ اب وہ بہت ہی ڈیسنٹ کپڑے پہنتی ہیں اور باہر بھی چلی جائے تو کورڈ رہتی ہیں، لیکن بہت ساری جو اپنے شوہر کے ساتھ جا کر ننگی ہو جاتی ہیں، باہر اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ چلی جاتی ہیں، اور ان کے لباس کو دیکھ کر سوشل میڈیا پر تنقید ہو رہی ہوتی ہے کہ یہ ایک مسلمان ہے، یہ کوئی پاکستان میں رہنے والی اداکارہ ہے جو رمضان میں دوپٹہ کر کے آ جاتی ہیں۔ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، اور آپ خود سوچیں ایک اور ہماری اداکارہ ہیں ہبہ بخاری، آپ ان کو دیکھ لیں، وہ بھی بہت ڈیسنٹ سوبر اچھے کپڑے پہنتی ہیں، بہت بڑی سٹار ہیں، بہت بڑی سٹار ہیں۔ آپ جانتی ہیں یہ بات، کیونکہ آپ اس بات کو اس لیے زیادہ اچھے سے سمجھ سکتی ہیں کیونکہ آپ بھی سٹار بننا چاہتی تھی اور آپ نے بھی بڑے دھکے کھائے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، آپ نے بہت دھکے کھائے ہیں۔ اگر اب آپ اس طرح کی چیزیں چھوڑ دیں جس سے لوگوں کی بچیوں کے ذہن خراب ہوتے ہوں تو میرا خیال ہے کہ اچھا ہوگا آپ کے لیے جو آپ کو اللہ نے عزت دی ہے، فینز ہیں آپ کے، سب کچھ، آپ اچھا میسج بھی وہ کنوے کر سکتی ہیں۔ آپ دیکھیں انڈین اداکارہ ثنا خان، سارا چودھری پاکستانی، اور ایک سنم چودھری ہیں، کیا نام ہے ان کا، وہ بھی بڑی خوبصورت تھی، انہوں نے بھی سب کچھ چھوڑ دیا اور آج اسکارف اور یہ وہ۔ ثنا خان جو انڈین بڑی ایکٹریس تھی، کروڑوں روپے ایک فلم کے لیتی تھی، انہوں نے اپنی لائف کو چینج کیا، وہ بھی بہت اچھے سے کورڈ اپ کر کے اپنے آپ کو آتی ہیں۔ تو دیکھیں جب اللہ نے آپ کو اتنا کچھ دے دیا، آپ کے خواب پورے کر دیے، آپ کو ہر چیز مل گئی، تو اگر آپ کورڈ کر کے آئیں اپنے آپ کو اور اچھا میسج دیتے رہیں ان لڑکیوں کو کہ دیکھیں سب کچھ مل جاتا ہے، دنیا میں سب کچھ مل جاتا ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اللہ نے نہیں دینی آپ کو، صرف مانگنا تو سیکھیں۔ اور ضروری نہیں ہے اپنے آپ کو ننگا کر کے، اپنے آپ کو ایسے ایکسپوز کر کے، اپنے آپ کو، اپنی باڈی کو پرومینیٹ کر کے، اپنی چیزوں کو دکھا کر۔ بہت ساری ایسی سوشل میڈیا پر لڑکیاں ہیں جو صرف اپنے پرائیویٹ پارٹ کی ویڈیوز بناتی ہیں اور پرائیویٹ پارٹس کی ویڈیوز بنا کر دکھا کر ویوز حاصل کرتی ہیں۔ تو میں حیران ہوتا ہوں کہ جب آپ اسکرول کرتے کرتے آپ کے سامنے کوئی ایسی چیز آتی ہے تو آپ حیران ہو جاتے ہیں کہ یار اللہ نے اس کو کتنا حسن دیا ہے، سب کچھ ہے، لیکن اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ تم اپنا نام بنانے کے لیے کس راستے پر چل پڑی ہو۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ ہم لوگوں کو، اسپیشلی ہم لوگوں کو جو انفلوئنسر ہیں، اپنے دیکھنے والوں کو یہ میسج دیں کہ دیکھیں یہ جو شہرت ہے، یہ جو سبسکرائبرز ہیں، پیسے ہیں، سب کچھ اللہ کی قسم سب کچھ یہیں رہ جانا ہے، کچھ بھی ساتھ نہیں لے کے جائیں گے۔ وہاں پر ہمارے ساتھ یہ نہیں لگا ہوگا کہ یوٹیوبر ٹک ٹاکر حاضر ہو، اس کے اتنے فالوورز ہیں، اتنے نامہ اعمال کے ساتھ حاضر ہوں گے کہ کس نے دنیا میں کیا کیا۔ اور یہ بات میرا خیال ہے کہ ہم سبھی کو سمجھ لینی چاہیے۔ امید ہے کہ آپ سب کو یہ میری بات سمجھ آئی ہوگی۔ ڈاکٹر عفان قیصر نے مطلب ٹھیک ہے کہ انہوں نے ٹریننگ چیز پر ہٹ کیا اور ان کو پتہ ہے اس سے ویوز آئیں گے، لیکن باتیں ان کی ساری ٹھیک تھی کہ اس طرح کی چیزیں کر کے کہ آپ اپنے دیکھنے والوں کو غلط راستے پہ لگا رہے ہیں، یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے۔ اللہ حافظ۔